अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल हैं? कैसे हैं आप सब लोग? मैं सोचती हूँ कि हमारी कौम कितनी ज़हीन कौम है कि इतनी नेगेटिव चीज़ें क्रिएट करते हैं कि बंदा परेशान हो जाता है कि इतनी ज़हीन कौम पे कर्ज़ा चढ़ कैसे गया? आप सोच रहे होंगे मैं ये क्या बात कर रही हूँ? ये पॉज़िटिव वे में बात कर रही हूँ कि नेगेटिव वे में? दोनों में। क्योंकि रोज़ हमारे साथ नए स्कैम होते हैं और रोज़ हम नए चीज़ों का शिकार होते हैं। कुछ लोगों को पता होता है, कुछ लोग पता होने के बावजूद वो इतनी बुरी तरह से फंसते हैं कि उनके बैंक अकाउंट खाली हो जाते हैं, उनकी चीज़ें लीक हो जाती हैं। तो मुझे एक दो चीज़ों का पता चला, तो मुझे मेरे लिए वो नई थी। तो मैंने सोचा कि जिस तरह मेरे लिए नई हैं तो हो सकता है कि आपके लिए भी नई हूँ, और ये आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम लोग ऐसी गलतियाँ कर लेते हैं। पिछले दिनों जी एक नया स्कैम आया है, वेडिंग कार्ड्स स्कैम उसको नाम दिया गया। और वो क्या करते हैं कि जी आपको एक लिंक भेजेंगे व्हाट्सएप पे, बल्कि लिंक नहीं, कार्ड भेजते हैं। तो उसके ऊपर शो भी हो जाता है कि वेडिंग कार्ड है। तो आप अब अननोन नंबर से आता है, असूलन तो ये है कि अननोन नंबर को देखना ही नहीं चाहिए। लेकिन जब वो वेडिंग कार्ड आता है तो हम समझते हैं कि शायद हमारे किसी रिश्तेदार ने, दोस्त ने किसी और नंबर से हमें ये कार्ड भेज दिया, तो हम उसको खोलते हैं। जैसे ही हम उसको खोलते हैं, उसका जो लिंक है वो हमारे जो मोबाइल के अंदर हमारे हमने ये गलती तो वैसे मैंने भी की हुई है और आज ही मैं इसको डिलीट करूँगी। हमने अपने अकाउंट के पासवर्ड वगैरह सेव किए होते हैं, या मतलब मैंने तो फिर मैं भूल जाती हूँ चीज़ें, तो फेसबुक के, इंस्टा के, इवन बैंक के भी मैंने सेव किए हुए हैं। तो वो सारे वो रीड करना शुरू हो जाता है लिंक, और फ़ौरन वो आपकी अकाउंट खाली हो जाते हैं। तो एक तो ये कि इस तरह का कार्ड जब भी आए आप के अननोन नंबर से ही आएगा, तो उसको आपने नहीं खोलना। और लोगों से भी यही दरख्वास्त है कि खुदा के लिए जब आप कार्ड व्हाट्सएप करते हैं तो अपने ही नंबर से व्हाट्सएप करें, वरना अब मैं तो आज के बाद ऐसा कोई कार्ड नहीं देखने वाली। तो अगर किसी शादी पे मैं ना पहुंच सकूं तो मुझे गिला नहीं करना, क्योंकि सबसे ज़्यादा मुझे अपनी और अपने चीज़ों की सिक्योरिटी अजीज़ है। एक तो ये चीज़ हो गई, और इसका शिकार कौन हुआ है? एक डॉक्टर साहब हुए हैं। तो मैं नाम नहीं लूँगी उनका, तो मुझे हंसी भी आ रही है, लेकिन उनका काफ़ी नुकसान हो गया है। उनके बैंक अकाउंट से काफ़ी पैसे चले गए हैं। और देखें, अदारे भी काम करते करते एक टाइम लगाते हैं, तो एक परेशानी, और आपने मेहनत से कमाए होते हैं, तो आपके पैसे इस तरह निकल जाएं तो अफसोस और डिप्रेशन तो होता है, ऑफ कोर्स। अच्छा, और दूसरा एक और स्कैम आया हुआ है, और वो एक वकील साहबा के साथ हुआ है कि आपको कॉल आती है कि जी मैं कोई ऐप वगैरह का कहा जाता है कि उसका ओटीपी आपको भेज दिया है, तो वो मुझे भेज दें, वापस भेजें ताकि आपको रजिस्टर्ड किया जाए। और आप अपने भोलेपन में वो वापस भेजते हैं, और उसके बाद आपका सारा कुछ उनके कंट्रोल में चला जाता है। आपके व्हाट्सएप हैक हो जाते हैं, आपकी फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, भला जो जो आपके अकाउंट हैं, और आपके बैंक अकाउंट से भी पैसे निकल जाते हैं। तो सबसे पहले ये इस तरह की नेगेटिविटी जो थी ना, वो जब हमारे पास टच मोबाइल नहीं थे, छोटे मोबाइल, और ये अभी टेक्नोलॉजी अपडेट हो रही थी, तो उस वक़्त सबा के मैसेज आया करते थे कि जी मैं हॉस्पिटल में खड़ी हूँ और मेरी मदद कर दे, मेरी माँ बीमार है, या मुझे अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है, तो मैं वापस कर दूँगी। तो इसका शिकार तो मेरे अपने हस्बैंड भी हो चुके हैं और अच्छी खासी मदद कर चुके हैं। लेकिन चलें जी, ये तो अब उन्होंने नीति से किया था, तो अल्लाह ताला उनको अजर देने वाला है। लेकिन फ्रॉड इस तरह के होते हैं कि अब एतबार ही नहीं रहा। और दूसरा एक सीरियस इशू कि अभी रमज़ान है,
شروع ہونے والا ہے رمضان. اللہ تعالیٰ ہم سب کو روزے رکھنے نصیب کرے اور ہمارے روزے قبول کرے اور ہماری نیک نیتی جو ہے اور نیت کو صاف رکھے. تو ابھی لوگوں نے راشن تقسیم کرنے ہیں غریبوں میں، اور اس کے ایک تھیلا آٹے کا ہوگا، اور اتنی بڑی تصویر ہمارے سیاستدانوں سے لے کے ہماری فلاحی کام کرنے والی جو ادارے ہیں ان تک کی تصویریں آپ کو جگہ جگہ نظر آئیں گی. فلاں کے گھر میں ہم نے اتنا راشن پہنچا دیا، اس کے ساتھ تصویر، اور اب بڑا احسان کرتے ہیں کہ اس کی تصویر پہ ایمو لگا دیتے ہیں. دیکھیں اس سے پہلے بھی لوگ مدد کیا کرتے تھے، ہمارے والدین بھی کیا کرتے تھے، میں بھی کرتی ہوں الحمدللہ، لیکن شو آف کبھی نہیں کیا. تو ضروری ہے کہ تصویر بنائی جائے، ضروری ہے کہ اگلے کی سیلف رسپیکٹ خراب کی جائے، اس کو شرمندہ کیا جائے اس کی نظروں میں کہ اس کو وہ غریب ہے اور آپ امیر ہیں، اور آپ حق رکھتے ہیں کہ آپ نے چونکہ اس کی مدد کی ہے تو اس کے ساتھ تصویر بننی ضروری ہے. اور وہ تصویر لگا کے مجھے پتہ ہے کہ اس تصویر کے ذریعے آپ نے کتنی ہمدردیاں لینی ہیں، کتنے لوگوں سے اور فنڈز لینے ہیں. تو خدا کے لیے یہ کام مت کریں. آپ ہمارے بڑے کہا کرتے تھے کہ مدد کرو تو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلے، ایون اس کی فیملی میں بھی کسی کو نہ پتہ چلے کہ آپ نے مدد کی ہے. تو یہ میری ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ضرور مدد کریں. اللہ نے آپ کو دیا ہوا ہے تو اپنے اب تھوڑا بھی ہے تو تھوڑے میں سے بھی نکال کے تو دوسرے کے ہیلپ کریں. اور لیکن یہ کہ اس کی جو ہے اس طرح سے تصویر بنا کے اپنی خود نمائی نہ کریں، یہ اللہ کو بھی پسند نہیں ہے. اور اسی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ ہم کہتے ہیں ہمارے رزق میں برکت کیوں نہیں ہے. میں خود کہتی ہوں کہ 5,000 میں 2 چیزیں آتی ہیں. تو کہیں نہ کہیں میرے دماغ میں، اور جو میں نے کوئی اس طرح کی حرکت کی ہوتی ہے تو اس کی بدنیتی کا جو ہے وہ صلہ یہ ہے کہ اب ہمارے اپنی زندگیوں میں برکت نہیں رہی، ہماری روزی میں برکت نہیں رہی، ہماری مطلب آپ کس چیز کو کہیں. آپ یہی تھوڑے سے پیسے ہوتے تھے. مجھے یاد ہے میری جب شادی ہوئی تھی، میری ہسبینڈ کی کوئی خاص تنخواہ نہیں تھی، لیکن بڑا اچھا الحمدللہ گزارا ہوتا تھا، بلکہ بچت بھی ہو جاتی تھی. تو لیکن ابھی جتنا بھی پیسہ ہو آپ بچا تو کچھ بھی نہیں سکتے. تو یہ اس چیز کا ضرور رمضان میں آپ خیال رکھیں، اور اپنے عزیزوں کے ساتھ، اپنے جو دوستوں کے ساتھ آپ کی کوئی خفگیاں ہیں تو ان کو کوشش کریں کہ کم کر دیں، اور بلکہ ختم کر دینی چاہیے، لیکن اگر ختم نہیں ہو سکتی تو کم ضرور کریں. میرا اپنا ایک طریقہ کار ہے، میں بڑے چانس دیتی ہوں اگلے کو کہ وہ میرے ساتھ کتنا برا کرتا ہے. جب میری ایک سرٹن لیول ہوتا ہے نا، وہاں پہ آ کے میرا جب ختم ہو جاتا ہے صبر، تو پھر میں جسٹ اس کو، اگر میرے پاس نمبر کے ذریعے رابطہ ہے تو میں اس کو بلاک کر دوں گی، اور اگر میری کوئی رشتہ داری ہے تو میں ملنا جلنا ختم کر دیتی ہوں، جو کہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن انسان ہیں تو میرے پاس یہی آپشن ہے، کیونکہ میں لڑ نہیں سکتی، میرے سے بدتمیزیاں نہیں ہوتی، اور مجھے اگلے کے لیول تک نہیں جانا. تو خدا را آپ لوگ بھی اگر ایسا کر سکے. اور آج کی ویڈیو کا مقصد تو ایکچولی آپ کو اسکیم کے بارے میں بتانا تھا، تو بچ جائیں بھئی.